बोलने से पहले मेरे साथ एक ऐसा बंदा खड़ा हो क्योंकि ये लॉयर है और सेकेंडली ये आपके लिए मैम, और मैम सबसे बढ़कर ये अपनी बहन के लिए ये शुक्रिया। एक्चुअली फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपको ना, मैं आपको बताऊं, जब बहन भाई वाला ताल्लुक होता है ना, इनके मुझे ट्विन दिखा सकते हैं, जब बाबा दिखा दिया जो छोटा वही होता है। अच्छा, और ये बड़े बेटे दो और एक छोटा है। अच्छा माशा, इधर आओ बेटा। अहमद। अच्छा, इनको आप दिखा सकते हो हैं? ये अहमद और इधर मोहम्मद। हाँ, और ये अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये और मैं ये बड़ी बेटी माशाल्लाह, और ये बड़ी बेटी, ये छोटी बेटी। और 9 साल बाद उसके बाद मैं जिम करता था। जिम करने के बाद जब मैं बड़े से सियालकोट के बहुत सारे डॉक्टर्स के पास, हकीम के पास जाता रहा, और जब मैंने अपने टेस्ट करवाए तो वो मेरे जीरो स्पर्म में आने लगे, जीरो स्पर्म। तो जब मैंने अपनी वाइफ के साथ में यहाँ पर पहुंचा, इस नेक और पाक दमन और अजीम हस्ती के पास पहुंचा, अपनी मोहसिन के पास। अच्छा, वैसे मेरे लिए दिस इज क्रेडिट कि किसी लॉयर ने मुझे इतने प्यारे लफ्जों में पता, फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत सारे मामलात पेंटिंग के में मैं आज नहीं निकल रहा कि फर्स्ट ऑफ ऑल ये जब लाइव होगा तो नीचे कमेंट्स आएंगे ढेर सारे। यू नो वेरी वेल मैम के हजारों साल नरगिस अपनी रूट पे रहता वो मैम, काफी ऐसे मामलात थे मेरे कि मैंने कहा मैं पहले फर्स्ट ऑफ ऑल मैं तब जाऊंगा मैम के पास जब अल्लाह तबारक व तआला मुझे अचीवमेंट दे और किसी मंजिल पे पहुंच जाऊं, किसी मंजिल पे पहुंच जाऊं, और पहले अल्लाह के फजल से पंजाब बार कौंसिल के मेंबर बने तो फिर मैं आपके पास हाजिर हूँ। नीचे से काफी लिस्टें लगी हुई हैं। और मैम जब मैं गेम करता था, जिम करता था, तो स्टील एंड वो क्या कहते हैं उसको, पाउडर टैप, वो पाउडर टैप पीते थे जब गेम करने के बाद। वो उसमें यूं था, सप्लीमेंट फूड कहा जाता था। तो जिम करने के बाद मेरे जीरो स्पर्म हो गए और मैं कहता था मैं बॉडी बिल्डर, अल्हम्दुलिल्लाह मैं पूरा मर्द हूँ, ये क्या चीज है मेरे लिए। और जब मेरे बीच में इंटरनली मैटर में जब आके मैंने चेकिंग कराई, मैम का पता चला सियालकोट भी बहुत सारी लेडी डॉक्टर्स हजरात को मैंने चेक करा, डॉक्टर शबाना, मेजर जवेरिया, CMH हॉस्पिटल, बड़ी सारी मेडिसिन यूज करता था, लेकिन कोई ऐसी चीज ना हुई। फिर 9 बड़ी बेटी के बाद छोटी बेटी के बाद 9 साल बाद अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे ये ट्विंस बेटी अता फरमाए। फिर मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने वो छोटा बेटा अहमद अता फरमाया। वो किस वजह से, ये अल्लाह और उसके रसूल के बाद मैम की मेडिसिन यूज की, मैम स्ट्रगल की। मैम ने मुझे कहा हुआ गुंबद हिजरा की बदौलत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बदौलत और दुरूद ताज की बदौलत, और दुरूद ताज पढ़ने की बदौलत, जब मैं अपनी वाइफ के नौब के नीचे आखरा के दुरूद ताज पढ़ा करता था, हुआ उसकी बदौलत, नो रोग। लेकिन मैम ने मुझे जब मेडिसिन दी, मेरे स्पर्म माशाल्लाह 86 से ऊपर गए। फिर मुझे मैम ने कहा, मैं करवाने क्या आया था वो IVF है, IVF स्पेशली, मेरे पास पैसे नहीं था तब, डॉलर का रेट 105 रुपए था या 96 था। मैम ने कहा आपकी रिपोर्ट्स बहुत अच्छी हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज आप ऐसे ही सर्वाइव कर जाएंगे। फिर सरगोदा गया, सरगोदा जाके मैम ने थोड़ी सी ट्रीटमेंट मेरी वाइफ की भी की और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन बहुत सारा प्यार भी किया। अल्लाह ताला की ज़ात इन्होंने मोहब्बत की, शफकत की, शफकत का आदर रखा। और आज अल्लाह के करम से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके, आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासों के सदके, पंचतन पाक के सदके, आज मेरा पाँव भी खराब था और एक्सीडेंट की वजह से मेरा पाँव फ्रैक्चर था। फिर भी उसके बावजूद आज मैं बहुत देर बाद मैम का शुक्रिया अदा करने के लिए आया और आगे से फिर मेडिसिन यूज करके नया प्लान ढूंढने के लिए आया। पंचतन पाक के सदके और पंचतन पाक के सदके से मैंने अल्लाह के फजल से मैम की मेडिसिन से मुझे अल्लाह ताला ने इम्प्रूवमेंट दी, बहुत सारी डेवलपमेंट हुई। और अल्लाह के करम से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके से, पंचतन पाक के सदके से 5 बेटे मैम ने अल्लाह से लेके दे दिया। वो एक्टिंग हो गई, अल्लाह ताला आपको ढेरों खुशियां दे। अभी आपने लाइव वाली बात नहीं कर दी। एक चीज मैं आप लोगों को कहना चाहती हूँ, अपने पार्टनर से कभी ना छुपाइए कि आपका गुजर है। देखें, उनके भी बच्चे होने के बाद जीरो स्पर्म हो गए ना, बच्चों के बाद भी जीरो हो सकते हैं। मत कहें अपने पार्टनर को कि मेरा बच्चा तो हो गया है तो तुम्हारा नहीं हो रहा, तुम्हारा नुक्स होगा। नुक्स मर्द औरत किसी में भी हो सकता है। मैंने फिर आपको कहा, एजोस्पर्मिया आपका ट्रीटेबल है, आपका मेडिसिन से भी हो सकता है, आपकी बायोप्सी से भी हो सकता है, और स्टेम सेल से भी हो सकता है। लेकिन स्टेम सेल का हमें बहुत ज्यादा ऑपोजिशन का सामना है। उसकी ऑपोजिशन की वजह है क्योंकि हम, पता क्या है हमारा प्रॉब्लम क्या है, हमारा प्रॉब्लम है
کہ ہم اس وقت فالو کرتے ہیں چیز کو جب تک گورا اس کو امپلیمنٹ نہیں کرتا. گورا کیوں نہیں امپلیمنٹ کرتا؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے وہاں سپرم ڈونیشن اوون ڈونیشن کا سامنا ہے. میری آپ لوگوں سے اپیل ہے وہ لوگ ضرور آئیں. ان کا میں نے IVF تو نہیں کیا تھا نا, گھر بیٹھے بچہ ہوا, میری بات سنو, اور ایز اسپرمیا کی ٹریٹمنٹ کے بعد ہوا. آپ نے کوئی بات نہیں کرنے دو شور, پیشنٹ ہے, اچھا پیشنٹ ہے, دروازہ بند رکھیں. لیکن میری بات غور سے سنیں, آپ کے ہاں اگر بچہ آپ کا نیچرل وے سے, چاہے میری اسٹیم سیل ٹریٹمنٹ سے, چاہے کوئی ٹریٹمنٹ سے ہوا ہے, میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز اپنے آپ کو چھپائیں نہیں اور منظر عام پر بلائیں. کیونکہ پاکستان میں اس وقت بہت زیادہ جو ہمارے حکومتی ادارے ہیں وہ اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. مجھے بہت سارے سوشل میڈیاز کے لیٹر آ رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحبہ جو لوگ کامیاب ہوئے ہیں انہیں منظر عام پر لے کر آئیں. تو پلیز آپ لوگوں کی ٹرن ہے, آپ نے ان لوگوں کا حق نہیں مارنے دینا جو زیرو سپرم کے ساتھ گھروں میں بیٹھ جائیں گے اور ان کو یہ اسٹگمیٹائز کیا جائے گا کہ تیرا کوئی علاج نہیں ہے جیسے باقی ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو پلیز آپ لوگ نکلیں, اس وقت مت چھپائیں اپنے آپ. ان کو کیا, میری بات سنیں, اتنا بڑا وکیل ہے یہ بندہ, لیڈر پنجاب کا, میں احمد اللہ اسلام کا اسٹوڈنٹ لیڈر ہوں, پنجاب کو لیڈ وہ اٹھ کے آیا نا, اٹھے آپ, کچھ نہیں ہوتا. ان کے اوپر کوئی ٹائٹل اس چیز کا نہیں لگا کہ اس کو زیرو سپرم ہوئے تھے. ٹائٹل یہ ہے کہ یہ زیرو سپرم کے بعد ٹھیک ہوئے, یہ ٹائٹل ہے. تو آپ لوگ پلیز نکلیے اگر آپ کے پاس یہ ہے, کیونکہ جو ہمارے اوپر الزام ہے وہ یہ لگایا جا رہا ہے کہ اسٹیم سیل سے کچھ نہیں ہو سکتا, اور میں ورنہ نہیں کر سکوں گی آپ لوگوں کی ٹریٹمنٹس, آپ کا سب کچھ, اگر آپ لوگ اس حق کے لیے آواز نہیں نکالیں گے. اور آواز صرف وہ لوگ دیں گے جن کو واقعی ٹریٹمنٹ سے ان کے گھر بیٹھ کے بچے پیدا ہوئے ہیں. اور ابھی بھی میرے دوست پاسپورٹ امیگریشن کے آفیسر ہیں, وہ آئے ہیں میم, 3 بیٹیاں ان کی, وہ اسپیشلی آئے ہیں. نہیں دیکھیں, جینڈر سلیکشن از سم تھنگ ایلس. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ جس کے پاس کوئی بچہ نہیں ہے, اوویرین فیلئر جن خواتین کا ہو چکا ہے, پلیز جو خواتین اوویرین فیلئر کی ٹریٹمنٹ کروا کے گئی ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ ہمیں ایک چھوٹے چھوٹے کلپ گھروں سے بھیج دیں, چہرہ آپ کا مفل کر دیں گے. ٹھیک ہے, میں آپ کی جو آپ لوگوں کی پرائیویسی ہے نا وہ ہمارا حق ہے, لیکن ہم نے ان چیزوں کو ضرور گورنمنٹ تک لے کر آنا ہے. اور سارے ادارے یہ یاد رکھیں کہ جب کوئی چیز نئی آتی ہے نا دنیا میں تو اس کے اوپر بہت سارے اعتراضات ہوتے ہیں, اور خاص طور پہ کوئی نئی ٹیکنالوجی اگر کوئی ہمارا براؤن ڈاکٹر اٹھا لے تو اس کے اوپر بہت زیادہ اعتراض ہوتے ہیں کہ یہ نئی ریسرچ کرے گا. Sorry to interrupt you, ma'am. I agree with you. I am always, we are always with you every time, every matter, every moment, inshallah. میم آپ ہماری محسن ہیں, اور محسنوں کا شکریہ. محسن ہمیشہ اپنی آنکھوں کی پلکوں میں ہوتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس آپ کے حال پہ کرم کرے, آپ کو زندگی تندرستی عطا فرمائے, آپ کا سایہ ہمارے سروں پر رکھے, آپ کے ٹہلوں پر اپنی بہن کی ٹہلوں کو, اور شکریہ ادا کر رہا ہوں. اور اسپیشلی اے جنگل کے قانون کرو, میں اسپیشلی میم آپ کے لیے کروں گا, جو آپ کے رقیب ہے میم, ان کے لیے میں یہ کہنے لگا ہوں, اے جنگل کے قانون کرو تم لاکھ بناؤ تعزیریں, اے جنگل کے قانون کرو تم لاکھ بناؤ تعزیریں, تم شوق سے ہم دیوانوں کو بے جرم لگاؤ زنجیریں, ہر روز سجا کر مختل کو تم خواب تو دیکھو من چاہے, وہ وقت بھی لیکن آئے گا جب الٹی ہوگی تدبیریں. ایٹ لیسٹ کب تک اپنے ہوش کے نہ لیں. اور اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس جب کسی کو عزت دیتا ہے تو کوئی زندگی میں مائی کا لال نہیں ہے جو پیدا ہو کسی کی عزت کو کم کر سکے. اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے باہر دیکھیں, اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی آپ لوگوں کے باہر دیکھیں پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہے ایسے. اور میں نے گھنٹہ بیٹھ کے, اتنا گھنٹہ بیٹھ کے یہ میں نے میڈم کو ریکویسٹ کی, میم کو ریکویسٹ کر کے میں نے کہا میم میں منتظر ہوں, ایمرجنسی میں بیٹھا ہوں, بچے میرے ساتھ ہیں, اپنے قیمتی پریشیس ٹائم سے تھوڑا سا وقت نکال کے تھوڑا سا ٹائم دیجیے گا, میں نے مل کے جانا تھا. اور خوش رہیے, نیگیٹیوٹی پروپیگنڈا سے کچھ نہیں ہونے والا, حوصلہ رکھیں, اور میں آپ کے ساتھ ہوں, ابھی بھی کام کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, ہمیشہ خوش رہیں, دعاؤں میں یاد رکھیں.